बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तालबात, कैसे हैं आप? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको सरमाया उर्दू 12वीं जमात की किताब का चैप्टर नंबर 12 की सियाक़ व सबाक़ के हवाले से तशरीह और ख़ुलासा बताऊंगी। ये सबक किताब के सफ़ा नंबर 77 पे मौजूद है। मौलवी नज़ीर अहमद दहलवी, शाहिद अहमद दहलवी इसके मुसन्निफ़ हैं। आज मैं सबक के सियाक़ व सबाक़ के हवाले से तशरीह करना बताऊंगी और ख़ुलासा भी बयान करूंगी। सबसे पहले मैं आपको सियाक़ व सबाक़ के हवाले से बताती हूँ। ये सवाल हमारे उर्दू के पर्चा नंबर में 15 नंबर का है। अब इस सवाल को लिखने का तरीका क्या है वो मुख्तसर बता देती हूँ। सवाल पेपर में इस तरह आएगा कि सियाक़ व सबाक़ के हवाले से दिए गए पैराग्राफ की तशरीह करें, नीज़ सबक का नाम और मुसन्निफ़ का नाम भी लिखें। तो ये सवाल जो है वो 15 नंबर का होगा। आपने ये सवाल इस तरह शुरू करना है कि सबसे पहले सबक का नाम लिखना है। सबक का नाम जैसे आज हम पढ़ रहे हैं मौलवी नज़ीर अहमद, तो ये 1 नंबर का होगा। फिर मुसन्निफ़ का नाम, जैसे इस सबक के मुसन्निफ़ का नाम शाहिद अहमद दहलवी है, 2 नंबर हो जाएंगे। 1 नंबर सबक के नाम का, 1 नंबर मुसन्निफ़ के नाम का। फिर सियाक़ व सबाक़ लिखना है जो कि 3 नंबर पर मुश्तमिल होगा। अब सियाक़ व सबाक़ के हवाले से मैं आपको कुछ बातें बता देती हूँ कि बच्चे जब सियाक़ व सबाक़ लिखते हैं तो वो बहुत जब वो या तो मुख्तसर कर देते हैं या बहुत बड़ा कर देते हैं। सियाक़ व सबाक़ की जो आइडियल सिचुएशन है वो ये है, बोर्ड के मुताबिक 10 से 12 लाइन पर ये मुश्तमिल होना चाहिए। इसके बाद आपने तशरीह की हेडिंग देनी है। तशरीह कम अज़ कम 2.5 से 3 सफ़ात पर मुश्तमिल होने चाहिए। अब सियाक़ व सबाक़ करते वक्त आपको किन चीज़ों का ख्याल करना चाहिए कि सियाक़ व सबाक़ में जो पैराग्राफ जो वो दिया गया है उसको जो है वो खोल कर बयान करना है आसान और सहल अल्फाज में, और इसकी फिर खूब तशरीह व वज़ाहत करनी है। अगर किसी तलमी या तारीख़ी वाक़े की तरफ इशारा किया गया है पैराग्राफ में तो इसकी भी पूरी वज़ाहत करें। कोई हदीस या कोई अक़वाल या कोई आयात जो कि इससे रेलिवेंट हो उसको बयान कर सकते हैं। इस तरह ये सवाल जो है वो आपका मुकम्मल हो जाता है। इसी सबक में से एक और सवाल ख़ुलासे का भी आ सकता है जो कि 10 नंबर का होता है। इसमें 1 नाम मुसन्निफ़ के नाम का होता है और 1 नंबर जो है वो 9 नंबर जो है वो इसके ख़ुलासे के होते हैं। 10 नंबर का ये सवाल होता है। ख़ुलासे के अहम नकात के बारे में मैं बता देती हूँ कि तरतीब सबक का ख्याल रखें, यानी कि पहले की बात बाद में और बाद की बात पहले नहीं लिखनी। इसलिए ज़रूरी है कि सबक का आपने अच्छी तरह मुताला किया हो। ख़ुलासा मुसलसल लिखना है, इसमें सुर्खियाँ ना हो, यानी कि इसमें कोई हेडिंग्स ना हो। मुसलसल पैराग्राफ की सूरत में लिख सकते हैं। एक पैराग्राफ जो है वो 7 से 10 सतूर पर मुश्तमिल होता है। अच्छा, सबक का जो है ख़ुलासा, उसमें अहम बातों को मुख्तसर अंदाज में आपने जो वो बयान करना है, और सबक को जो है वो सिर्फ किताब में बयान किया गया समझ का ख़ुलासा लिखें, ख़ुद से इसमें कोई इजाफ़ा नहीं करना, ठीक है। और बयानिया अंदाज जो वो अपनाएं, यानी कि अब बयान करने का अंदाज़ इस तरह हो कि बयाने हो, यानी कि ख़ुद आप जब वो इसको बयान कर रहे हों। सबक का ख़ुलासा इसमें इख्तिसार और जामियत का जब वो ख्याल रखें ताकि उसका रवानी भी उसकी बरकरार रहे और लुत्फ़ भी आए। तो ये 2 सवाल आपको सबक के हवाले से आ सकते हैं, पहला सियाक़ व सबाक़ के हवाले से और दूसरा ख़ुलासे के हवाले से। अब ये सबक जो है मौलवी नज़ीर अहमद, ये हमारा सबक नंबर 12 है। आज मैं आपको पहले लेक्चर में आधा चैप्टर पढ़ेंगे और सियाक़ व सबाक़ के हवाले से अहम पैराग्राफ की तशरीह करना भी बताऊंगी। मुसन्निफ़ का नाम शाहिद अहमद दहलवी है जो कि 1906 में पैदा हुए। मौलवी नज़ीर अहमद के पोते थे, तो अदब शनास घराने से इनका ज़ाहिरा ताल्लुक़ था। कुछ अरसा जो है वो कराची रेडियो पर भी काम करते रहे। गंजीना गोहर के नाम से उनकी एक किताब है जिसमें उन्होंने मुख्तलिफ़ अशख़ास की जो है खाका निगारी जो की है। देखा जाए तो इनके जुमलों को अगर देखें इनकी तहरीर में तो रब्त और तसलसल नज़र आता है, इनमें शुगुफ्तगी का अंसर भी है। और ये जो सबक आज हम पढ़ेंगे मौलवी नज़ीर अहमद, ये भी इसी मजमूए से लिया गया है। 1967 में 1967 में कराची में इनकी वफ़ात होती है। ये तो था मुख्तसरन शाहिद अहमद दहलवी का तारुफ़। कुछ सबक के तारुफ़ की तरफ भी बढ़ते हैं।
یہ خاکہ نگاری ہے۔ خاکے کے بارے میں آپ کو مختصر بتا دیتی ہوں کہ خاکہ میں کسی بھی شخصیت کی پوری تصویر تو نہیں، پوری شخصیت کا احاطہ تو نہیں کر سکتے، لیکن اس کی چیدہ چیدہ جو خصوصیات ہوتی ہیں اس کو بیان کیا جاتا ہے۔ اب جو اس میں نذیر احمد دہلوی کا جو ذکر کیا گیا ہے وہ اردو کے اولین ناول نگاروں میں ان کا شمار ہوتا ہے۔ ان کا ایک سبق اکبری کی حماقتیں بھی ہم نے پڑھا ہے۔ پھر اس سبق میں وہ ان کی ایک تو عادات و اطوار کے بارے میں بتایا گیا ہے، پھر ان کی جو مشکلات ان کو بچپن میں یا جوانی میں اٹھانی پڑی اس کا ذکر ہے، سر سید سے ان کا جو تعلق ایک خصوصی رہا اس کا ذکر ہے، پھر قرآن پاک کا انہوں نے ترجمہ کیا اس کا ذکر ہے۔ تو اس طرح مختصراً انہوں نے ایک خاکہ کھینچا ہے ان کے پوتے شاہد احمد دہلوی نے۔ سیاق و سباق جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ 10 سے 12 لائنوں پر جو ہونا چاہیے وہ آپ نے مختصراً بیان کرنا ہے۔ سب سے پہلے ہم اس کی ریڈنگ کر لیتے ہیں۔ میں نے مولوی نذیر احمد کو صرف 5 برس کی عمر میں آخری بار دیکھا۔ یہ کون کہہ رہے ہیں؟ شاہد احمد دہلوی، جو کہ مصنف ہیں اور مولوی نذیر احمد کے پوتے بھی ہیں۔ اب اس پہلا پیراگراف میں انہوں نے یہ بتایا ہے کہ انہوں نے مولوی نذیر احمد کو یعنی کہ اپنے دادا کو جب پہلی دفعہ دیکھا اور آخری بار بھی وہ 5 سال کی عمر میں تھے۔ وہ کہتے ہیں اس سے پہلے ہو سکتا ہے کہ انہوں نے دیکھا ہو لیکن ان کو یاد نہ ہو۔ وہ کہتے ہیں اتنا یاد ہے کہ ہم 3 بھائی اپنے ابا کے ساتھ حیدرآباد دکن سے دلی آئے تو کھاڑی باولی کھاڑی باولی جو ہے یہ دہلی کے ایک محلے کا نام ہے۔ تو کہتے ہیں کہ وہاں کے مکان میں گئے تھے اور دیوڑی کے آگے صحن سے گزر کر پیش جب دالان میں آ گئے۔ یہاں 2-3 آدمی بیٹھے کچھ لکھ رہے تھے۔ پچھلے دالان کے دروں پر کواڑوں کی جوڑیاں چڑھی ہوئی تھیں جن کے اوپر رنگ برنگ شیشوں کے بستے بنے ہوئے تھے۔ یہ ایک منظر کشی بیان کریے، اس مکان کا منظر بیان کر رہے ہیں۔ یہ 3 دروازے تھے جن میں 2 کھلے ہوئے تھے، ایک دائیں جانب بند تھا۔ اس کمرے نما دالان میں ہم ابا کے ساتھ داخل ہوئے تو سامنے پلنگ پر ایک بڑے میاں جو وہ دکھائی دیے۔ ان کی سفید داڑھی اور کنٹوپ صرف یاد ہے۔ ابا جلدی سے آگے بڑھ کر ان سے لپٹ کر رونے لگے اور ہم حیران کھڑے رہے۔ جب ان کے دل کی بڑھاس نکل گئی تو ہمیں حکم ہوا کہ دادا ابا کو سلام کرو۔ ہم نے سلام کیا، انہوں نے پیار کیا اور ایک اشرفی سب کو دے دی اور ہم کمرے کے اندھیرے سے گھبرا کر باہر نکل آئے اور کھیل کود میں لگ گئے۔ اس کے بعد انہیں دیکھنا پھر نصیب نہ ہوا۔ تو اس میں مصنف جو ہے وہ اپنی اس ملاقات کا جو وہ ذکر کر رہے ہیں جو کہ ان کی اپنے دادا سے ہوئی۔ تو کہتے ہیں کہ پہلی اور آخری دفعہ میں نے غالباً ان کو 5 برس کی عمر میں دیکھا تھا، اس سے پہلے دیکھا ہوگا تو وہ کہتے ہیں مجھے یاد نہیں ہے۔ تو کہتے ہیں کہ مجھے یہ پتہ ہے کہ میں اپنے والد اور اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ گیا تو پھر اس کے بعد انہوں نے مکان کی جو ایک منظر کشی بڑے خوبصورت انداز میں جو وہ کی ہے کہ وہاں پر جو وہ موجود تھے کچھ لکھ رہے تھے تو والد صاحب ان کو جو ملے، پھر ہمیں بھی سلام کرنے کو کہا، جیسے کہ بزرگوں کی عادت ہوتی ہے کہ اپنے پوتوں نواسوں کو ضرور کچھ نہ کچھ دیتے ہیں، تو انہوں نے بھی ایک اشرفی جو وہ ان کو دی اور اس طرح جب وہ کہتے ہیں کہ ہم اندھیرا تھا تو وہاں سے چل پڑے۔ تو اس پہلے پیراگراف پہ ایک منظر کشی کی جب وہ بات ہمیں نظر آتی ہے۔ دوسرے پیراگراف کی طرف بڑھتے ہیں۔ مولوی نذیر احمد کو زمانہ سازی بالکل نہیں آتی تھی۔ اب یہ زمانہ سازی کیا ہوتی ہے؟ یعنی کہ ایسا شخص جو کہ زمانہ ساز ہوتا ہے وہ زمانے کے ساتھ چلتا ہے، یعنی کہ جو کوئی زمانے میں اگر جھوٹ چل رہا ہے تو وہ بھی جھوٹ کا ساتھ دیتا ہے۔ لیکن مولوی نذیر احمد کی اس خصوصیت کو شاہد احمد دہلوی نے بڑے ترتیب اور طریقے سے بیان کیا ہے کہ ان کو زمانہ سازی نہیں آتی تھی، یعنی کہ جو بات ان کے اندر تھی وہی بیان کر دیتے تھے۔ سچی بات کہنے میں انہیں چاہے وہ باک نہ تھا، یعنی کوئی ڈر نہ تھا۔ حیدرآباد دکن میں بڑے بڑے عہدوں پر معمور ہوئے، یعنی کہ مقرر ہوئے، مگر خوش کسی کو نہ کر سکے۔ ظاہر ہے زمانہ ساز نہیں تھے، کسی کی خوشامد کرنی نہیں آتی تھی، تو اس لیے چاہے وہ کسی کو خوش نہ کر سکے، اسی وجہ سے زیادہ عرصے تک وہاں نہ رہ سکے اور پینشن لے کر دلی چلے آئے۔ ان کے لیے غیور جنگ کا خطاب تجویز ہوا تھا مگر انہوں نے قبول نہ کیا۔ نواب افتخار علی واری ریاست جاورہ کے بھائی نواب سرفراز علی خان مرحوم بہت بیمار تھے۔ ان کے لیے طبیبوں کی کیا کمی تھی، یعنی کہ بہت امیر تھے، کسی بھی معالج کو بلا سکتے تھے، دنیا بھر کے علاج کروائے مگر شفا نصیب نہ ہوئی۔ ایک دن انہوں نے مولوی نذیر احمد کو خواب میں دیکھا کہ ان سے کہہ رہے ہیں کہ ہمارے قرآن کا ترجمہ چھپوا لو، اچھے ہو جاؤ گے، یعنی کہ ٹھیک ہو جاؤ گے۔ نواب صاحب نے میرے والد کو یعنی کہ بشیر احمد کو دلی خط لکھا اور اس کی خوب رودات بیان کر کے ترجمہ شائع کرنے کی اجازت مانگی۔ والد صاحب نے اجازت دے دی اور صرف ترجمہ قرآن 2 بڑی خوبصورت جلدوں میں ریاست جاورہ کے چھاپا خانے سے شائع ہوا۔ خدا کی شان کے نواب صاحب بالکل تندرست ہو گئے اور جب اس واقعے کے کوئی 20 سال بعد میں ان سے ملا تو خطرے بہترے ہو چکے تھے۔ اب اس میں انہوں نے بڑے خوبصورت طریقے سے چاہے وہ ان کی زمانہ شناسی کا ایک ذکر کیا ہے، دوسرا چاہے وہ ایک واقعہ جو وہ بیان کیا ہے
मुसन्निफ़ बताते हैं कि इनके दिल में जो बात होती थी वो फ़ौरन कह देते थे और लोगों की परवाह नहीं करते थे। कभी सच बात कहने से घबराते ना थे। आली ज़र्फ़ लोगों का यही दस्तूर हयात होता है कि वो हमेशा सच बोलते हैं, ख़वाह कितना ही बैरूनी दबाव क्यों ना हो। झूठ बोलना वो गवारा नहीं करते। अच्छा, अब ये वजह थी कि वो हैदराबाद दक्कन में बड़े बड़े ओहदों पर फायज रहे। जिस पैराग्राफ में इस बात को ज़ाहिर किया गया है कि अफसरों को खुश करना इस कदर आसान नहीं होता। इसके लिए उनकी खुशामद करनी पड़ती है, इनके जायज़ व नाजायज़ काम करने पड़ते हैं। क्योंकि मौलवी नज़ीर अहमद की फ़ितरत में सच्चाई थी, इसलिए वो ऐसा ना कर सके और हर मौके पर हक बात कहते, जिससे लोग जो है वो इनके मुखालिफ हो जाते। ज़ाहिर है सच्ची बात कहने वाले थे। अब उसने बड़े खूबसूरत अंदाज में डिप्टी नज़ीर अहमद की ज़ात की खूबियों को बयान किया है। दूसरा वाक़या जो नवाब इफ्तिखार अली ख़ान का है, वो रियासत जावरा के जो नवाब थे, इनके भाई एक दफ़ा बीमार हो गए तो बहुत जगहों से जो इलाज किया गया लेकिन शफा ना हुई। तो ख्वाब में देखते हैं नवाब साहब कि मौलवी नज़ीर अहमद आते हैं और कहते हैं कि मेरे कुरान पाक का तर्जमा छपवा लो तो तुम्हारा भाई ठीक हो जाएगा। तो नवाब साहब जो है वो मौलवी नज़ीर अहमद के बेटे बशीर अहमद को ख़त लिखते हैं और इजाज़त चाहते हैं। फिर बड़ी जो वो तरतीब और सलीके के साथ उसकी इशाअत की जाती है। तो शायद साहब कहते हैं कि जब मैं 20 साल बाद मिला तो मुझे काफ़ी बेहतर दिखाई दी है। यानी कि उनकी तफसीर और तशरीह में इतनी जो वो खूबसूरती थी, इतनी बरकत थी कि नवाब साहब के भाई जो वो सेहतयाब हो गए। अगले पैराग्राफ की तरफ बढ़ते हैं। मौलवी अहमद हसन साहब एहसन तफसीर मौलवी नज़ीर अहमद के ख्वेश थे। मौलवी अहमद हसन जो थे वो एहसन तफसीर के लिखने वाले हैं और इनके दोस्त थे मौलवी नज़ीर अहमद के साथी। एक दिन मौलवी नज़ीर अहमद के यहाँ बैठे थे। मौलवी अहमद हसन ने देखा कि डिप्टी साहब की कोहनियाँ बहुत मैली हो रही हैं और इन पर मैल की एक तह चढ़ी हुई है। मौलवी साहब से ना रहा गया और बोले, अगर आप इजाज़त दे तो जानवे से आपकी कोहनियाँ सरा साफ़ कर दूँ। जानवे जैसे कोहनियाँ और पाँव के गिट्टे वगैरह साफ़ किए जाते हैं। डिप्टी साहब ने अपनी कोहनियों की तरफ देखकर और हंसकर कहने लगे, मियाँ अहमद हसन, ये मैल नहीं। मैं जब बंजौर से आकर पंजाबी कटड़ी की मस्जिद की तालिब इल्म बना तो रात भर मस्जिद की फ़र्श पर कोहनियाँ टिकाए पढ़ा करता था। पहले इन कोहनियों में ज़ख्म पड़े और फिर गिट्टे पड़ गए। लो देख लो, अगर तुम इन्हें साफ़ कर सकते हो तो साफ़ कर दो। इसके बाद वो अपना ज़माना याद करके आबदीदा हो गए और मौलवी अहमद हसन भी रोने लगे। आबदीदा हो गए, रोने लग गए या उदास हो गए। अब इस पैराग्राफ में बहुत खूबसूरती से जो वो उनकी उस मेहनत की तरफ जो इशारा किया गया है जो उनको ज़माना तालिब इल्मी के उठाना पड़ी। डिप्टी नज़ीर अहमद इल्म की तलाश में जब बंजौर से पंजाबी कटड़ी की मस्जिद तक आते हैं तो ज़ाहिर है कि इल्म की सच्ची तलब भी इंसान के इल्म के हसूल के लिए एक जगह से दूसरी जगह जाने पर मजबूर करती है। वरना इंसान तो फितरतन बहुत आराम पसंद वाक़या हुआ है। किसी चीज़ से सच्ची मोहब्बत ही इसे इस हसूल के लिए मेहनत करने पर आमादा करती है। जब डिप्टी नज़ीर अहमद पंजाबी कटड़ी की मस्जिद में पहुँचे तो यहाँ भी हालात कुछ ऐसे साजगार ना थे। इन लोगों के घरों से रोटी लानी पड़ती थी और मौलवी साहब की डांट भी बर्दाश्त करना पड़ती थी। मज़ीद ये कि शदीद जाड़े में भी इनके पास ओढ़ने के लिए कोई ढंग का कपड़ा ना था और ये जो सारी रात जो है वो मस्जिद में जो कोहनियाँ टिका कर पढ़ा करते थे, जिसकी वजह से इनके जो गड्ढे पड़ गए और अहमद हसन साहब समझे कि ये मैल हैं। तो उन्होंने कहा, मैं तुम्हारी कोहनियाँ जो वो साफ़ कर देता हूँ। लेकिन उन्होंने कहा, ये मैल नहीं है, ये बचपन में झीरी वो सख्तियाँ हैं। और ये कहते हुए जो है वो आबदीदा हो गए और मौलवी अहमद हसन भी जो है वो रोने लगे। तो मुसन्निफ़ ने बड़ी सादगी से मौलवी नज़ीर अहमद की इल्म से मोहब्बत को जो बयान किया है, अंदाज़े बयान सादा है मगर अल्फाज का इस्तेमाल बहुत खूब किया है। अगले पैराग्राफ की तरफ आते हैं। मौलवी साहब बड़े फ़ख्र से अपने बचपन के मसाइब बयान करते थे। मसाइब कहते हैं परेशानियों को। जिस मस्जिद में ठहरे उसका मुल्ला बड़ा बदमिजाज और बेरहम था। कड़कड़ाते जाड़े यानी कि शदीद सर्दी में एक टाट की सिफ में लिपट जाते और इनमें इनके भाई 7-8 साल के बच्चे की बसात ही क्या, हैसियत ही क्या। अच्छा, अलल सबा यानी कि सुबह सवेरे अगर आंख न खुलती तो मस्जिद का मुल्ला एक लात रसीद करता और ये लुढ़कते चले जाते और सिर्फ बिबिज जाती। इस ज़माने के तालिब इल्मों की तरह इन्हें भी महल्ले के घरों से रोटी मांग कर लाना पड़ती। दिन और घर बंधे हुए थे। इन्हीं घरों में एक घर मौलवी अब्दुल कादिर साहब का भी था। रोटी के सिलसिले में जब इनके यहाँ आना जाना हो गया तो नज़ीर अहमद से ऊपर के काम भी लिए जाने लगे।
مثلاً بازار سے سودا سلف لانا، مسالہ پیسنا، لڑکی کو بہلانا، لڑکی کے ساتھ کھیلنا۔ لڑکی بڑی ضدن تھی، یعنی کہ ضد کی پکی تھی، ان کا کولہا توڑتی اور انہیں مارتی پیٹتی رہی۔ ایک دفعہ مسالے پیستے میں مرچوں کا بھرا ہوا ڈبہ چھین کر ان کے ہاتھ کچل ڈالے۔ قدرت کی ستم ظریفی دیکھیے کہ یہی لڑکی آگے چل کر مولانا کی بیوی بنی۔ اچھا، اب اس پیراگراف میں بھی انہوں نے ان کی ایک خصوصیت کو بیان کیا ہے، ان کی عاجزی کو جو بہت خوبصورت انداز میں جو انہوں نے بیان کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جس وقت وہ ملا کی مسجد میں جو تعلیم حاصل کر رہے تھے تو انہیں بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، جیسا کہ گھر گھر جا کے ان کو جو کھانا دینا پڑتا تھا، مانگنا پڑتا تھا، اپنے لیے بھی لاتے تھے، اپنے ملا کے لیے بھی جو وہ لاتے تھے۔ اس کے علاوہ ان کے ہاں جب ایک عبد القادر کا بھی گھر تھا جو روٹی کا سلسلہ تھا، وہاں جاتے تھے تو وہ ان سے جب وہ کام بھی کرواتے تھے۔ ان کی بیٹی کا ذکر ہے جو بعد میں آگے چل کر ان کی بیوی بنی، تو وہ بڑی ضدی تھی، ان سے جب ان کے ساتھ کھیلتی تھی، ان کو جو وہ پیٹتی بھی تھی۔ تو اس طرح جو ہے وہ اپنی اس چیز کا جو ذکر کر رہے ہیں کہ دن بھر کی تھکاوٹ کی وجہ سے اگر وہ کہتے ہیں صبح سویرے آنکھ نہ کھلتی تو مسجد کا جو ملا تھا وہ غصے سے آ کر پاؤں کی ٹھوکر رسید کر دیتا تھا، یہ لڑک جاتے تھے، صف بھی بچ جاتی تھی اور وہ بھی بیدار ہو جاتے تھے۔ مولوی صاحب نے جب تک دستی اور وسائل کی کمی کی وجہ سے سارے دکھ اور مصیبتیں برداشت کرنے پر ظاہر مجبور تھے، تو اس پیراگراف میں اس چیز کا ذکر کیا گیا ہے کہ انہیں بہت سی مشکلات کا بچپن میں سامنا کرنا پڑا۔ مولوی نذیر احمد بڑے غیور آدمی تھے، غیور کہتے ہیں غیرت مند۔ سسرال والے خاصی مرفوع الحال تھے، یعنی کہ خوشحال تھے، پیسے والے تھے، مگر انہوں نے اسے گوارا نہ کیا کہ سسرال والوں کے ٹکڑوں پر پڑے رہے۔ جب ان کی شادی ہوئی تو غالباً 15 روپے کے ملازم تھے، اسی میں الگ ایک کڈلالہ لے کر رہتے تھے۔ میں نے بڑی بوڑھیوں سے سنا ہے کہ ان کے گھر میں صرف ایک ٹوٹی ہوئی جوتی تھی، کبھی بیوی ان لتیروں کو ہلگا لیتی اور کبھی میاں۔ اب اس میں جو وہ مصنف نے بہت خوبصورت انداز میں جو ان کی غیرت مندی کا جو وہ ذکر کیا ہے اور بہت صاف انداز میں ان کی مشکلات کا بھی جو ذکر کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اگرچہ ان کے جو سسرال والے تھے وہ بہت ہی جو وہ کھاتے پیتے جو وہ لوگ تھے، لیکن ان کو جو وہ یہ بات پسند نہ تھی کہ وہ ان کے ٹکڑوں پر جو وہ پلیں، تو وہ جو وہ اپنا ہی کما کر جو کھانے کے عادی تھے، غیرت مند تھے، اور غیرت انسان کی بہترین جو وہ صفت ہے۔ ظاہر ہے جب انسان کے اندر سے غیرت ختم ہو جاتی ہے تو وہ تباہ و برباد جو وہ ہو جاتا ہے۔ اگرچہ معمولی سی جو وہ تنخواہ تھی لیکن وہ اس پر جو وہ قائم رہے اور کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلایا۔ دوسروں پر بھروسہ کرنے سے افراد کے مسائل کبھی بھی حل نہیں ہوتے بلکہ مشکلات کا اضافہ ہوتا ہے۔ اس معمولی تنخواہ میں مصنف بتاتے ہیں کہ وہ ایک ٹوٹے پھوٹے اور جھونپڑی نما مکان میں رہتے تھے، گھر میں غربت اور تنگی تھی، اور مفلسی کا یہ عالم تھا کہ گھر میں صرف ایک ٹوٹی ہوئی جوتی تھی۔ مولوی صاحب جب گھر میں ہوتے تو جوتی ان کی بیوی پہن لیا کرتی، اور جب گھر سے باہر جاتے تو وہ خود پہن لیتے۔ چنانچہ مولوی نذیر احمد نے نامساعد حالات کا مقابلہ بڑی جرأت اور دلیری سے کیا۔ انہوں نے غربت اور مفلسی کی زندگی گزاری لیکن کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلایا اور غیرت کا دامن نہ چھوڑا۔ ایک دانا کا قول ہے کہ آدمی کو صرف باتوں ہی سے مت پرکھو بلکہ زیادہ تر اس کے اعمال و خواہشات سے اس کی انسانیت کا اندازہ لگاؤ۔ آج کا لیکچر یہاں تک تھا۔ اگلے لیکچر میں ہم باقی کا جو وہ چیپٹر بھی پڑھیں گے اور خلاصے کی طرف بھی میں آپ کو کچھ اہم نکات بتاؤں گی۔ شکریہ، اللہ حافظ۔